अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब बरकतार से मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें हैं, लेकिन एक बहुत ही इंटरेस्टिंग किस्म का ओपिनियन पाकिस्तान के अंदर सामने आया है। और वो ओपिनियन पाकिस्तान की एक प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट लेकर आई हैं और उनका ये कहना है कि पाकिस्तान के अंदर जो एस्टेब्लिशमेंट है, एस्टेब्लिशमेंट का जो ताकत है, जो स्ट्रेंथ है, उससे भी ज्यादा मजबूत स्ट्रेंथ और ताकत एक मौजूद है। यानी एस्टेब्लिशमेंट को टक्कर देने वाली भी एक चीज मौजूद है। और एस्टेब्लिशमेंट का बनाया हुआ बहुत सारा खेल इसलिए मुतासिर हो जाता है क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट से भी ज्यादा ताकतवर एक एस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। वो कौन सी एस्टेब्लिशमेंट है, वो आपके सामने रख देते हैं। मियां नवाज शरीफ साहब के हवाले से कुछ खबरें वो भी आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले ये अहम तरीन खबर है, ये खौफनाक खबर है। आपकी जिंदगी खतरे में है, आपने इस चीज को समझना है और इस पर अमल दरामद करना है। आपने इससे पहले देखा होगा एक खबर लाहौर से एक खबर सामने आई कि जहां पर एक कम उम्र बदबख्त, यानी एक छोटा लड़का, एक कम उम्र ड्राइवर जिसे उसके जानवर सिफ्त वालदेन ने गाड़ी दे दी थी। पैसा बहुत ज्यादा था, माल बहुत ज्यादा था, बच्चों को गाड़ियां लेकर दे देते हैं। पता नहीं कौन सा लाड है, किस किस्म का लाड है जो पाकिस्तान में किया जाता है। और उसने 6 लोगों की फैमिली को रौंद दिया था, यानी उन्हें क्रश कर दिया था, उन्हें तबाह बर्बाद, उन्हें मौत की घाटी में उतार दिया था। किसके सामने रोएंगे, किसके सामने मिन्नतें करेंगे, किस तरह एक्सप्लेन करेंगे, क्या वजाहतें करेंगे, यानी ये चीजें समझ से बाहर हैं। लेकिन उसके बाद जब पुलिस ने क्रैकडाउन किया तो सिर्फ 26 रोज में 8,000 से जाहिद कम उम्र लड़कों के ऊपर, नौजवानों के ऊपर मुकदमात हुए हैं। 8,000 से जाहिद कम उम्र लड़के, कम उम्र से मुराद ये है कि जो 14 साल से नीचे हैं, 11 साल का, 12 साल का, 8 साल का, 9 साल का, 10 साल का बच्चा गाड़ियां चला रही थी मेन सड़कों के ऊपर। मेन सड़कों के ऊपर ये गाड़ियां चला रहे थे। तो इसका मतलब है कि मेरी और आपकी जिंदगी खतरे में थी, हमारी फैमिलीज की जिंदगी खतरे में थी, क्योंकि कम उम्र बच्चे को नहीं पता होता कि वो तेज चला रहा है या आस्ता चला रहा है, उसकी वो समझ नहीं होती। और अगर दोस्त यार साथ बैठे हो और सूटा शूटा भी लगा रहे हो, फिर हालात और ही बदल जाते हैं। फिर गाड़ी के अंदर अगर ऊंचा म्यूजिक भी लगाया हो तो वो फर्ज समझता है कि मुझे और आपको उसने रौंदना है। लिहाजा जब भी सड़क के ऊपर निकलें, साइड पर होकर चलें, एहतियात से चलें, देखते हुए चलें, क्योंकि ये जो छोटे छोटी जो मौतें हैं ये आपका पीछा कर रही हैं, आपका ताकुब कर रही हैं। और बदकिस्मती ये है कि बड़े वालदेन जी पैसा पता नहीं किधर से कमा लेते हैं, उसके बाद छोटे बच्चों को बड़ी बड़ी महंगी गाड़ियां दे देते हैं और बड़े फखर कर रहे होते हैं हमारा बच्चा गाड़ी चला रहा होता है, लेकिन ये दूसरों के लिए खतरा होता है। प्राइम मेहरबानी बाकियों की जिंदगी इसको मजाक ना समझे। एक बंदा भी मर जाए तो पूरी फैमिली, पूरा खानदान तबाह बर्बाद हो जाता है, नस्लें बर्बाद हो जाती हैं। 6 लोगों को उसने रौंद दिया लाहौर के अंदर। क्या वजाहत करेंगे, किसको एक्सप्लेन करेंगे, कौन सी अदालतों में जाएंगे, किसे सजा दिलवाएंगे और किसे नहीं दिलवाएंगे। लिहाजा खुद एहतियात करें और इन चीजों से कोशिश करें कि खुद ही आपकी जान बची रहे और आप खुद ही एहतियात से अपने आप को बचाएं। अब जो बड़ी खबर है, आसमा शिराजी साहबा ने एक 6 मिनट का व्लॉग किया है और उस 6 मिनट के व्लॉग में उन्होंने इशारा यह किया है कि पाकिस्तान के अंदर, बल्कि मैं एग्जैक्ट पढ़ देता हूं वो क्या कह रही है। वो कह रही है कि पाकिस्तान के अंदर एस्टेब्लिशमेंट से ज्यादा कोई ताकतवर है और वो पाकिस्तान का सोशल मीडिया है। सोशल मीडिया, ये मोबाइल फोन जो आपके हाथ में है, ये एस्टेब्लिशमेंट से भी ज्यादा ताकतवर है। यानी सोशल मीडिया एक नई एस्टेब्लिशमेंट बन गया है। अब गोया इख्तियार के मानी बदल गए हैं, मगर मुक्तदिरों को इदराक होते होते बहुत देर हो चुकी है। जब समझ में आया तो बाजी पलट चुकी थी। तखलीक करने वाले किरदार निशाने पर थे और कीबोर्ड जंगजू मैदान संभाल चुके थे। पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ के अलावा किसी सियासी जमात ने सोशल मीडिया को अहमियत दी और ना ही उसे बाजाब्ता हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया। अब आसमा शिराजी साहब अपने व्लॉग में ये क्लेम कर रही हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त सबसे बड़ी ताकत है, एस्टेब्लिशमेंट से बड़ी ताकत है, वो पाकिस्तान का सोशल मीडिया है। एस्टेब्लिशमेंट, उनके बहुत सारे किरदार जो नामालूम होते हैं, सोशल मीडिया उसके मैसिव जो किरदार है वो नामालूम है। अब सोशल मीडिया के लोगों के आप जानते नहीं हैं, इनके शक्लें नहीं है, इनके नाम नहीं है, इनके नाम जाली हैं, लेकिन ये पाकिस्तान की अवाम है, पाकिस्तान की आम अवाम है। इसी वजह से आपने देखा होगा कि पाकिस्तान के टेलीविजन पर एक इंटरव्यू करवाया जाता है, चंद घंटों में सोशल मीडिया उसकी तहस नहस कर देता है, उसके ऊपर रंदा फेर देता है, उसकी तबाही फेर देता है, कलाई खोल देता है उसकी। पाकिस्तान में मीडिया के जरिए कोई थोड़ा सा प्रोपेगेंडा किया जाता है, सोशल मीडिया उसे फाड़ कर फेंक देता है और कहता है लेकर जाओ, इसे उठाकर लेकर जाओ। लिहाजा सोशल मीडिया आसमा शिराजी साहिबा के मुताबिक पाकिस्तान का सबसे बड़ी एस्टेब्लिशमेंट इस वक्त बन चुका है और सोशल मीडिया कंट्रोल से बाहर हो गया है, सोशल मीडिया मैनेज करना बाहर हो गया है। इसी वजह से आप देखते हैं पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को मैनेज करना मुश्किल हो गया है, पाकिस्तान के हालात वाकयात को मैनेज करना मुश्किल हो गया है, पाकिस्तान के निजाम को कंट्रोल करना, मुट्ठी बंद करना बहुत ज्यादा मुश्किल हो गया है। चूंकि एक ट्वीट, आपका एक ट्वीट पूरी दुनिया में नशर हो जाता है, पूरी दुनिया में चला जाता है और सब लोग उसको फिर रोटेट करना शुरू कर देते हैं और फिर बहुत ज्यादा मुश्किलात पैदा हो जाती हैं। आसमा शिराजी साहबा ये भी कहती हैं इसी के अंदर कि जनाब सोशल मीडिया पर नामालूम लोग हैं, लेकिन ये भी देखना होगा कि सोशल मीडिया पर है कौन। सोशल मीडिया पर पाकिस्तान की अवाम है, सोशल मीडिया पर पाकिस्तान के लोग हैं जिन्हें बोलने नहीं दिया जाता, जिनकी जुबानें खींची जाती हैं, जिन्हें रोका जाता है बोलने से। लेकिन जिस जिसके हाथ में मोबाइल फोन है उसकी एक राय आ गई है, उसका एक ओपिनियन आ गया है,
لہذا سوشل میڈیا ایک نئی ڈیموکریسی بھی ہے، اور جب ڈیموکریسی ہوتی ہے، جب عوام رائے دیتی ہے، بات چیت کرتی ہے، تو پھر یقینی طور پر عوام ہی سب سے بڑی اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے، اسٹیبلشمنٹ عوام ہی ہوتی ہے، زور عوام کا ہی ہوتا ہے، ماننا عوام کی ہی پڑتی ہے۔ اس سے پہلے پاکستان میں نہیں ہوتا تھا، لیکن اب پاکستان میں آپ ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ خیبر پختونخوا میں کیا ہوا، لیکن جو کچھ خیبر پختونخوا میں ہوا اس کا جو اثر ہے وہ لاہور کے اندر بھی ہوتا ہے۔ اور لاہور کے بارے میں شیر افضل مروت یہ کہتا ہے کہ مجھے معلوم ہوا ہے کہ لاہور نے بھی انگڑائی لے لی ہے، ماشاءاللہ میں نے کہا تھا میں عمران خان کی جدوجہد کو آگے بڑھاؤں گا اور پورے پاکستان میں پھیلا دوں گا، انشاءاللہ ہم مل کر خوف کے اس بت کو ایک ٹھوکر سے توڑ دیں گے۔ بقول شاعر مشکلیں اتنی پڑی کہ آسان ہو گئی، یعنی اتنے زیادہ مشکلیں پڑ گئی کہ آسان ہو گئی، یعنی مشکل نہیں لگتی۔ شیر افضل مروت یہ کہتا ہے کہ اب ہم یہ جو مار دھاڑ ہے، جو پرچے ہیں، ان ساری چیزوں کو باقاعدہ سے انجوائے کرتے ہیں، ہمیں اب مزہ آنے لگا ہے اور ہم مزے کو انجوائے کر رہے ہیں کہ ہمارے اوپر کیسز ہو رہے ہیں، پولیس ہمارے پیچھے ہے، ہم پولیس سے بھاگ رہے ہیں، کبھی ادھر چھپ رہے ہیں، کبھی ادھر چھپ رہے ہیں۔ شیر افضل مروت یہ کہتا ہے کہ ہمیں مزہ آنا شروع ہو گیا ہے۔ شیر افضل مروت کی ایک ویڈیو وائرل ہے جہاں پر یہ کلیم کرتے ہیں کہ اگر میرے ساتھ لڑنا ہے تو وردی اتار کر آئیں اور آ کر میرے ساتھ لڑیں اور میرے ساتھ بھڑیں۔ یہ چیز نہیں ہونی چاہیے، لیکن بہرحال خیبر پختونخوا کے اندر ایک ابال ہے، خیبر پختونخوا کے اندر ایک تلاطم ہے، ایک طوفان موجود ہے جہاں پر لوگ ماننے کو تیار نہیں ہیں، لوگ عمران خان کے علاوہ قبول کسی کو نہیں کر رہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ ملک کے اندر انتخابات کیوں نہیں کروائے جا رہے؟ ایک صاف شفاف انتخابات ہو، لوگوں کو حق دیں، لوگوں کو اہمیت دیں، انہیں امپورٹنس دیں کہ بھائی آپ جا کر ووٹ کاسٹ کریں، اور ووٹ کاسٹ کر آپ عوام منتخب کر دیں۔ یعنی اس میں کیا آنا ہے، اس میں کیا معاملہ ہے؟ یعنی جو جسے بھی عوام منتخب کرے اسے دے اقتدار، اسے کرنے دے حکومت، چاہے وہ ڈبوئی آگے لے کر جائے، یہ اس کے اوپر ہے، اس کے بعد عوام کو فیصلہ کرنے دیں، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ اب ایک اور خبر ہے، اور یہ خبر ہے انصار عباسی صاحب کی۔ میاں نواز شریف صاحب یعنی جو حالیہ انہوں نے انقلابی بننے کی کوشش کی ہے، میاں نواز شریف صاحب کے لیے سب سے بڑا مشکل جو ٹائم ہے وہ یہ ہے کہ جہاں پر انہیں لاڈلا بنا دیا گیا ہے، یعنی میاں صاحب کے لیے اتنے دروازے کھولے گئے، اتنی آسانیاں پیدا کر دی ہیں کہ اب جب کوئی آسانی ہوتی ہے تو میاں صاحب کے چڑ ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں میرے لیے نہ کارپیٹ بچھائیں، مجھے اتنا جلدی عدالتوں سے ریلیف نہ دیں، جس طرح نیب آ کر کہتی ہے ہم اپیل واپس لیتے ہیں، مقدمہ کرنے والے کہتے ہیں ہم نے مقدمہ ہی نہیں کرنا، ہم نے ہاتھ کھڑے کر دیے، میاں صاحب کو ریلیف دیں، ججز کے دروازے کھولے جاتے ہیں، میاں صاحب کہتے ہیں بھائی معاف کریں مجھے یہ چیز عذاب محسوس ہوتی ہے۔ انصار عباسی صاحب کہتے ہیں اپنے ویلاگ میں کہ نواز شریف ایک بار پھر خطرناک ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اگر ان سے اپنا غصہ نہیں سنبھل رہا اور وہ اب بھی اپنی گزشتہ 3 حکومتوں کے خاتموں کا احتساب چاہتے ہیں تو آگے رولا ہی رولا ہوگا۔ جبکہ میاں نواز شریف صاحب کی واپسی کے لیے سہولتکاری نہ ہی پرانے کٹے کھولنے اور پرانی لڑائیاں لڑنے کے لیے کی گئی ہے، اور نہ ہی ان کے لیے آئندہ انتخابات کا راستہ اس لیے ہموار کیا جا رہا ہے کہ ہم اس تاریخ سے ہی نہ نکل سکیں۔ یعنی کہ میاں نواز شریف کو یہ کہہ دیا گیا ہے کہ جو تمہارے لیے سہولتکاری کی جا رہی ہے یا جو راستے کھولے گئے ہیں یہ ہماری ٹرمز کے اوپر کیے جا رہے ہیں۔ یعنی 40 سال سیاست کرنے کے بعد میاں نواز شریف صاحب کو فائنلی ڈکٹیشن لینی پڑ رہی ہے کہ آپ کے لیے یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ ہماری مرضی سے ہو رہا ہے، لہٰذا ہماری مرضی سے چلو، سر جھکا کر آپ نے آگے چلنا ہے۔ اس کے بعد انصار عباسی صاحب لکھتے ہیں کہ جناب وہ کہتے ہیں کہ میاں صاحب کو اپنا غصہ شصہ سب کچھ پھینکنا پڑے گا، جو میاں صاحب کو لا رہے ہیں ان کی بھی ساری توجہ اس وقت پاکستان کی معیشت، کاروبار، ٹیکس سسٹم وغیرہ کو درست کرنے پر ہے، خربوں کا نقصان کرنے والے سرکاری اداروں کی نجکاری پر ہے۔ شہباز شریف نے بطور بحیثیت وزیر اعظم آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کے ساتھ مل کر معیشت کی بہتری کے لیے ایک روڈ میپ کی بنیاد رکھی تھی۔ اس وقت ترجیحات وہ روڈ میپ ہی ہیں اور اسی روڈ میپ کے ذریعے ہی آگے جائیں گے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف کو اس لیے روکا جا رہا ہے کہ اگر عمران خان الیکشن جیتتا ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ نئی حکومت کے آتے ہی فوج سے ایک نئی لڑائی شروع ہو جائے گی، جس کے نتیجے میں نہ یہاں سیاسی استحکام آ سکے گا اور نہ ہی معاشی استحکام ممکن ہوگا۔ عمران خان کی فوج سے لڑائی جیسی بڑی غلطی نے نواز شریف کی واپسی کا راستہ ہموار کیا ہے۔ اب اگر وہ اپنی پرانی غلطیاں دہرانا چاہتے ہیں تو ان کی مرضی ہے، تاہم ان کی اس روش سے انہیں کچھ حاصل نہیں ہوگا، انہیں کچھ ملے گا نہیں، بلکہ ان کے لیے اور زیادہ راستے بند ہو جائیں گے۔ عمران خان کی لڑائی، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان دوبارہ اقتدار میں آ گیا تو دوبارہ سے لڑائی کرے گا اور اداروں کے ساتھ لڑائی کرے گا۔ میں نے خود انٹرویو کیا تھا، خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ بڑا وہ ہوتا ہے جو معاف کر دیتا ہے، لہٰذا عمران خان لڑائی تو نہیں کرے گا، لیکن ایک ماحول بنایا جا رہا ہے کہ عمران خان ضرور لڑائی کرے گا۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔